सर्बियन डांसिंग लेडी, सिलेंडर मैन, स्किन वॉकर, ब्लडी मैरी, बिग फुट, ये सारे वो नाम हैं जिनको अर्बन लेजेंड कहा जाता है। अर्बन लेजेंड वो चीज़ होती है जिसको मल्टीपल लोग इनकाउंटर कर चुके होते हैं। और बिल्कुल इसी तरह पाकिस्तान में एक नाम है कारसास की दुल्हन। लोग उस सड़क से नहीं गुजरते थे जहाँ पे ये एंटिटी देखी जाती थी। वो कौन औरत थी जिसने मरने के बाद कराची की सड़कों को हॉन्ट करना शुरू कर दिया? इस मिस्ट्री को सॉल्व करते हैं आज के इस एपिसोड में। रात की तारीकी में जब सब सो जाते हैं और इस सड़क पर बहुत कम ट्रैफिक रह जाता है, कभी कभी कोई भूला भटका इंसान आपको कारसास के कोने पे खड़ा नजर आएगा। या तो उसकी गाड़ी खराब हो चुकी होगी या उसकी गाड़ी पंक्चर हो चुकी होगी। कहा जाता है कि जब तन्हा आदमी रात को कारसास से गुजरता है, अक्सर उसके साथ ये वाक़यात पेश आते हैं। वो किसी न किसी रीज़न से सुनसान कारसास के ऊपर रुकने पे मजबूर हो जाता है और फिर उसको वो नजर आती है, एक औरत जो दुल्हन के रूप उसको अप्रोच करती है। ऐसे बहुत सारे वाक़यात रिकॉर्डेड हैं और हमें भी बहुत सारे ऐसे वाक़यात रिसीव हुए और अभी तक रिसीव होते हैं। लेकिन ये एंटिटी कोई नई एंटिटी नहीं है या रिसेंट ईयर्स में एक्सपीरियंस करना नहीं शुरू किया। ये बात है 1970s की, जब इस एंटिटी को या इस मखलूक को पहली दफ़ा विटनेस किया गया या पहली दफ़ा देखा गया। एक साहब जो रात देर घर से एयरपोर्ट जा रहे थे तो उन्होंने कारसास का रास्ता इख्तियार किया और कारसास पे उनकी गाड़ी ख़राब हो गई। उन्होंने गाड़ी साइड पे लगाई। ये बात ध्यान रहे कि ये 70s का वाक़या है और उस वक्त कारसास इतनी रौनक वाली जगह नहीं होती थी। उन्होंने गाड़ी को साइड पे लगाया, गाड़ी का इंजन चेक करने लगे कि उन्होंने देखा कि दूर से एक औरत दुल्हन के लिबास में उनकी तरफ चलती हुई आ रही है। उनको बहुत अजीब महसूस हुआ और उन्हें किस तरह से मैनेज करके अपनी गाड़ी सही की और उस औरत के उनको अप्रोच करने से पहले वहाँ से चले गए। ऐसे कितने वाक़यात 70s में पेश आए कि एक औरत दुल्हन के लिबास में लोगों से लिफ्ट मांगती है, उसको लिफ्ट दे देते हैं तो या तो वो गाड़ी में से गायब हो जाती है। कुछ ने तो ये भी बताया कि उसकी शक्ल बदल जाती है और वो अपने विक्टिम्स को डराती है। 70s में ये बात जंगल की आग की तरह कराची में फैल गई, यहाँ तक कि उस वक्त के न्यूज़पेपर्स ने भी इस बात को कवर करना शुरू कर दिया। लेकिन कमाल की बात यह है कि इन सारे इंसिडेंट्स में कभी भी किसी की मौत रिकॉर्ड नहीं हुई या कोई भी वाक़या ऐसा नहीं आया कि वो एग्जैक्ट उसी स्पॉट पर उसी वक्त उस औरत का रूप देखने के बाद कोई मर गया। ऐसी बातें ज़रूर रही हैं, लोग पत्थर के बन गए। अगर वो लोग पत्थर के बन गए तो उनका स्टैचू कहाँ गया? ये हॉरर या ये खौफ कराची वालों के दिमाग में इतना बस गया था कि कराची वालों ने रात को एक सर्टेन टाइम के बाद कारसास से गुजरना छोड़ दिया। और जब ये सब कुछ कारसास पे चल रहा था तो यहाँ से 31 किलोमीटर्स दूर एक जगह हॉक्स पे बीच, वहाँ पे भी सेम इंसिडेंट्स रिकॉर्ड हो रहे थे। लेकिन डिफरेंस ये था कि वहाँ पे गाड़ियों के एक्सीडेंट्स होते थे। लोग हॉक्स पे की सड़क के किनारे पे किसी दुल्हन को देखा करते थे और करीब आते आते उस औरत की शक्ल बदल जाती थी। और ऐसे केसेस 70s और 80s में बहुत रिकॉर्ड हुए। कुछ ऐसे केसेस भी जिसमें सिर्फ लड़के मौजूद थे और वो नाइट स्पेंड करने हॉक्स पे गए और उन्होंने एक एंटिटी को देखा, उन्होंने एक औरत को देखा जिसने दुल्हन का लिबास पहना हुआ था और वो उनके नाम ले लेके उनको पुकारती थी। हॉक्स बे की इस चुड़ैल के ऊपर भी बहुत सारे केसेस या बहुत सारी स्टोरी हमारे पास आई थी जिनके ऊपर हमने वीडियोस बनाई। और ये सारे केसेस स्टडी करने के बाद या ये एक्सीडेंट के केसेस स्टडी करने के बाद फिर से एक बात जो सामने आती है कि इन सारे इंसिडेंट्स में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। कहा जाता है कि हॉक्स बे की चुड़ैल और कारसास की दुल्हन सेम एंटिटी है। ये वो एंटिटी जिसकी डिस्क्रिप्शन बिल्कुल कारसास की दुल्हन जैसी। तो आई हैड टू इन्वेस्टिगेट। तो मैंने हॉक्स बे करीब रहने वाले लोगों से बहुत सारे सवाल किए। मेरे पास बहुत सारे जवाब आए। कुछ स्टोरीज मिलती जुलती हैं और कुछ स्टोरीज बिल्कुल ऑफ हैं। जो इंसिडेंट सबसे ज्यादा आया मैं उसके बारे में आपके साथ शेयर करूँ। हॉक्स बे के करीब किसी इलाके में एक औरत रहा करती थी जिसकी शादी नहीं हुई थी
اور پھر اس کی شادی ایک بہت بوڑھے آدمی سے کرا دی گئی. اس کا منڈپ جو تھا یعنی کہ جو مہورت نکلا تھا شادی کا وہ رات کے کوئی 3-3:30 بجے کا نکلا تھا اور سب لوگ جو ہیں وہ ویٹ کر رہے تھے کہ وہ جہاں پہ ان کی شادی کی سیریمنی ہوتی ہے ہندو کی وہاں پہ آ کے شادی ہونی تھی. تو جو لڑکی تھی اس نے پنکھے سے لٹک کے یا چھت سے لٹک کے اپنی جان دے دی تھی اور پھر کہا جاتا ہے کہ اس لڑکی کی روح وہاں پہ بھٹکتی ہے. یہ ایک بیک سٹوری ہے جو میں نے سنی. یہ سب سے زیادہ لوگوں نے یہ بات کہی. میں پرسنلی اس سٹوری سے یا اس بیک سٹوری سے سیٹسفائیڈ نہیں تھا تو میں نے اور انویسٹیگیشن کی اور 2 یا 3 ایسی سملر سٹوریز میرے سامنے آئی. وہ سٹوریز تو میں آپ کے ساتھ شیئر نہیں کرنا چاہوں گا بیکاز آئی ڈونٹ بلیو ان دوز سٹوریز. اور میں کیوں ان سٹوریز کے اوپر بلیو نہیں کرتا جبکہ میرا چینل کا ٹاپک ہی ہارر. The reason میں پیرانارمل انویسٹیگیشن پڑھ رہا ہوں is so that I can differentiate facts from fiction. ان سٹوریز کو سننے کے بعد ایک بات سمجھ آتی ہے وہ کہ ایک عورت تھی جو کہ ہندو عورت تھی وہ مر گئی اور وہ پھر چڑیل بن گئی. اب اس کے اوپر تھوڑی سی ڈیٹیل سے بات کرتے ہیں. کچھ چیزیں ہیں جو سمجھنا بہت ضروری ہے. یہی بات میں پیرانارمل انویسٹیگیٹر کے پوائنٹ آف ویو سے سوچو تو روحیں ٹریول نہیں کر سکتی. روحیں جو بھٹکی ہوئی روحیں ہوتی ہیں وہ باؤنڈ ہوتی ہیں ٹو سرٹن تھنگس سرٹن آبجیکٹس. جیسے کوئی روح کسی انسان کے ساتھ باؤنڈ ہے تو وہ انسان جہاں بھی جائے گا وہ روح وہاں جائے گی. کوئی انسان کسی جگہ پہ مر گیا اور اس کی روح بھٹک گئی تو وہ اس جگہ سے باؤنڈ ہے کیونکہ روحوں کو پتہ نہیں ہوتا کہ وہ روح ہیں. تو یہ بات کہنا کہ کارساس کی دلہن اور ہاکس بے کی چڑیل سیم اینٹی ہے تو پھر یہ روح نہیں ہو سکتی کیونکہ روح ایک جگہ پہ باؤنڈ ہوتی ہے لیکن اس اینٹی کو 2 جگہ پہ دیکھا گیا. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر یہ اینٹی وہ چاہے ہاکس بے کی چڑیل ہو یا کارساس کی دلہن ہو اگر یہ روح نہیں ہے تو پھر یہ کیا ہے؟ جب ہم اسلامک اسکالرس کے پرانے ٹیکسٹ پڑھتے ہیں وہ اسکالرز ہیں جنہوں نے جنات کو الگ الگ جگہ ایکسپیرینس کیا اور ان کے اوپر اسٹڈی کیا اور ان کو ڈفرینٹ نام دیے گئے. تو اسی ٹیکسٹ میں ایک اینٹی کا نام آتا ہے جس کا نام ہے غول یعنی کہ مدر گاؤل. یہ وہی ڈیمن ہے یا وہی اینٹی ہے جس کے بارے میں کرسچینٹی کے اندر بھی ہے. گاؤل کے بارے میں واسٹ ڈیٹیلز ہیں. گاؤل وہ جن ہوتے ہیں جو زیادہ تر ویران جگہوں پہ رہنا پسند کرتے ہیں اور پاسبلٹیز ہوتی ہیں شیپ شفٹنگ کی. مسافروں کو لور کرتے ہیں کسی طرح سے ان کو روکتے ہیں. زیادہ تر عورتوں کے روپ میں دیکھے جاتے ہیں کیونکہ یہ ڈسٹریکٹ کرتے ہیں تو کسی حسین عورت کے روپ میں یہ آتے ہیں اور اپنی طرف بلاتے ہیں. یہی کچھ سیم ایٹریبیوٹس جو ہیں وہ کارساس کی دلہن یا ہاکس بے کی چڑیل کے بھی ہیں. اور بائی دی وے جنات ٹریول کرتے ہیں. اگر تو یہ واقعی میں غول ہے تو پاسبلٹی ہے کہ یہ دونوں سیم اینٹیز ہیں بٹ اگین از جسٹ اے تھیوری. اور یار یہ ایسا نہیں ہے کہ یہ صرف کارساس پہ دیکھی گئی یا ہاکس بے پہ دیکھی جاتی ہے. ایسے انسیڈنٹس پچھل پیری چڑیل ڈائن ہیگز ان کے انسیڈنٹس جو ہیں وہ دنیا بھر میں موجود ہیں اور دنیا بھر میں ان کو الگ الگ نام دیے جاتے ہیں. یا واقعی میں یہ بھٹکی ہوئی روح ہے. اکارڈنگ ٹو اسکالرز روح کا کانسیپٹ بہت کلیئر ہے بٹ دیر از اسمال ونڈو جس کے اوپر فردر اسٹڈی کیا جا سکتا ہے جس کے اوپر میں بھی اسٹڈی کر رہا ہوں اور بہت سارے علماء سے اور بہت سارے راکیوں سے اس کے اوپر میں ڈسکس کر چکا ہوں آلریڈی. اینڈ until and unless میں کوئی ایک کنکلوژن پہ نہیں پہنچتا I'm not going to share that information with you. Till then یہ بات بہت سمجھنا ضروری ہے کہ this entity could be anything. ہم نے اس کو کارساس کی دلہن دے دیا کیونکہ ہم کارساس پہ دیکھتے ہیں اس کو یا ہاکس بے کی چڑیل دے دیا کیونکہ اس کو ہاکس بے پہ دیکھا جاتا ہے. وہ چڑیل ہے ڈائن ہے غول ہے پچھل پیری ہے یہ ڈیسائیڈ کرنا آپ کی کال ہے.